अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। इस्लामाबाद की वेल सेटल्ड फैमिली का लड़का अपने घर वालों को कहता है कि अगर शादी करूँगा तो पठानी लड़की से शादी करूँगा, इसके अलावा शादी नहीं करता मैं। घर वाले लड़के की पसंद के मुताबिक उसकी शादी पेशावर में मुकीम एक शरीफ फैमिली की प्यारी पठानी बेटी के साथ करवा देते हैं और फिर शादी के बाद वो पठानी पेशावर से इस्लामाबाद अपने शौहर के साथ शिफ्ट हो जाती है। बदकिस्मती ये है, शौहर पठानी मनपसंद लड़की जो कि अब मनपसंद बीवी बन गई, उसको कत्ल कर देता है। शौहर इतने शौक से, इतने अरमानों से इस पठानी को ब्याह कर लाया, हलाल की बीवी बनाई, इस्लामाबाद ले गया और फिर कत्ल कर दिया। क्यों कत्ल कर दिया, इसके पीछे मोटिव क्या है? डिटेल्स इसकी कुछ इस तरह से हैं कि ये पेशावर का वक़ुआ है। पेशावर में एक फैमिली रहती है और इस फैमिली में जो हमारा केस है वो घूम रहा है जुबैर के गिर्द। लड़के का नाम है जुबैर। ये पेशावर से रोजगार के सिलसिले में इस्लामाबाद शिफ्ट हुआ। चूंकि इस्लामाबाद में इसको बेहतरीन जॉब ऑफर हुई एक प्राइवेट कंपनी से और उसको इसने ज्वाइन किया जिसका बेहतरीन पैकेज था। दिन रात वहां पर काम किया, मेहनत की लगन के साथ, और फिर इस्लामाबाद में अपना घर बनाया। इस्लामाबाद में रहते हुए बैंक में 4 आने भी रखे और इस्लामाबाद में रहते हुए एक अदद गाड़ी भी ली जिसका ये मालिक है। यानी कि हम ये कहेंगे कि ये लड़का को खाता पीता लड़का बन गया, वेल सेटल्ड। अब बाकी फैमिली जो थी, बहन भाई माँ बाप, वो सब पेशावर में रह गए और ये इस्लामाबाद में सेटल्ड हो गया क्योंकि जॉब यहाँ थी। जब कभी ये मिलने आता अपनी माँ से छुट्टी लेकर तो वालिदा कहती कि बेटा अब शादी कर लो, शादी का टाइम आ गया है। कहता है माँ जी आप कहती हैं तो मैं शादी करूंगा, बिल्कुल करूंगा, लेकिन करूंगा उस लड़की से जिसको मैं पसंद करता हूँ। हमारा जो मोहल्ला है डबगरी चौक, इसी इलाके में रहती है। माँ कहती है अच्छा फिर नाम बताओ, नाम क्या है, नाम भी बता दो। कहता है जी फातिमा नाम है, पठानों की लड़की जो है। साथ में ये भी कहता है कि माँ जी फातिमा मुझे तब से पसंद है जब मैं मुफलिस था, जब मैं गरीब था, जब मेरी जेब खाली होती थी। अब तो मैं रजा खबा हूँ, अब तो मैं फातिमा ही लाऊंगा। माँ कहती है चलो ठीक है, मैं रिश्ता मांगती हूँ। अब क्या होता है, माँ जो है वो अपने बेटे के कहने पर फातिमा के घर चले गई हैं और जाके कहती हैं कि फातिमा को बनाना है मैंने अपनी बेटी, तो मुझे रिश्ता दे दें। घर वाले ऑलरेडी इस फैमिली को जानते हैं। फिर ये भी पता है कि जुबैर चला गया है इस्लामाबाद, बड़ी गाड़ी पे आता है मिलने, कपड़े शपड़े भी बड़े सुथरे पहने होते हैं, परफ्यूम लगा होता है। लड़की वाले फौरन हाँ कर देते हैं, ये शादी हो जाती है। पेशावर से फातिमा चले गई इस्लामाबाद अपने शौहर के साथ उसके घर। शादी के बाद जुबैर को पता चला कि फातिमा का कहीं और टांका फिट है। यहाँ से मेरे फेस के एक्सप्रेशन अब चेंज होने लगे। अच्छा, उसको बहुत गुस्सा आता है। पहले तो वो समझाता है, पूछता है, कहीं ना कहीं अपने आप को गिल्टी करता है, कहीं मैं गलत तो नहीं कह रहा, मैं ओवर थिंकिंग तो नहीं कर रहा। एट द एंड पूछता है बीवी से, बीवी कहती है ऐसी कोई बात नहीं है, आपको गलतफहमी हो रही है, क्या हो गया आपको, किस तरह की बातें करते हैं। जुबैर फिर टल जाता है, लेकिन अंदर ही अंदर जुबैर के वो सवाल चल रहा है जिसका जवाब उसको मिल नहीं रहा। जुबैर क्या करता है, अपने सोर्सेज इस्तेमाल करता है और फातिमा की सीडीआर निकाल लेता है। सीडीआर में पता चलता है कि एक अदद नंबर जो है वो बड़ी ज्यादा कॉल्स करता है, ड्यूरेशन भी खासा है। उस नंबर की मजीद आगे डिटेल निकालता है तो पता चलता है कि ये जो नंबर है ये पेशावर के एक लड़के का नंबर है। उस लड़के का नाम जो कि पेशावर में रहता है, फातिमा के साथ इन टच है, वकार है। जब भी जुबैर अंदर ही अंदर ये काम कर रहे हैं जिसका बीवी को नहीं पता, जुबैर जब भी बीवी का मोबाइल पकड़ता है, हिस्ट्री चेक करता है तो हिस्ट्री ऑल क्लियर, हिस्ट्री ऑल क्लियर, हिस्ट्री ऑल क्लियर। मतलब बीवी जब भी बात करती है डिलीट कर देती है। अब जब उसने सीडीआर निकलवाई, डिटेल्स आ गई, मजबूत सबूत आ गया, तो उसने बीवी का पकड़ा बाजू और कहा इधर बैठ जाओ मेरे सामने। अब फातिमा को समझ नहीं आ रही है कि ये मुझसे बातें करना चाह रहा है, मुझे पकड़ चुका है, वो कंफ्यूज है। कहती है हाँ जी बताएं। कहता है जो तुम मुझे मैनेज करती रही हो, क्या आपको गलतफहमी हो गई है? ऐसा कोई चक्कर नहीं है, कोई मसला नहीं है, आप कैसी बातें सोचते हैं।
وہ مینجمنٹ تمہاری فلاپ ہو گئی ہے، میرے پاس یہ مضبوط ثبوت ہے۔ یہ لڑکا کون ہے جس کے ساتھ تم گپیں مارتی ہو؟ تمہیں شرم نہیں آئی؟ میں نے تمہیں پسند کیا، نکاح کیا، اسلام آباد لے کر آیا ہوں، اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے، اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرتا ہوں، تم ایسا کام کیوں کر رہی ہو؟ تم مجھے بے وقوف بنا رہی تھی اور بڑی تم نے کوشش کی ہے، مگر یہ کوشش تمہاری ناکام ہو گئی ہے کیونکہ میرے پاس آ گیا اب ثبوت۔ فاطمہ کیا کرتی ہے؟ چپ کر کے سنتی ہے، الٹے سیدھے آئیں بائیں شائیں، اس کے علاوہ اس کے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہے۔ 18 اکتوبر 2024 کو فاطمہ اپنے سابقہ عاشق کے ساتھ فرار ہو گئی۔ زبیر گیا اسلام آباد کے پولیس اسٹیشن نون میں اور ایک FIR درج کروائی کہ وقار نام کا لڑکا میری بیوی کو ورغلا کر، بہلا کر، پھسلا کر لے گیا ہے۔ پولیس نے اس پر کارروائی کی تو پتہ چلا اور فاطمہ نے یہ بیان دیا کہ میں اپنی مرضی سے آئی ہوں، مجھے کسی نے نہیں ورغلایا، میں بالغ ہوں اور اپنی مرضی سے آئی ہوں۔ بیان دیا، واپس چلے گئی پشاور وقار کے ساتھ۔ زبیر اب اپنے سسرال کو جا کر پشاور میں سب بتاتا ہے کہ دیکھیں فاطمہ نے کیا گند گھولا ہے میری زندگی میں اور اپنی زندگی میں۔ فاطمہ کسی کی بات نہ سننے کو تیار ہے، نہ ماننے کو تیار ہے اور نہ اس ٹاپک پر بات کرنے کو تیار ہے۔ وہ کہتی ہے رہوں گی تو وقار کے ساتھ رہوں گی ورنہ نہیں رہوں گی۔ آپ لوگوں نے میری شادی کر دی، میں مجبور ہو گئی، لیکن پسند میں کرتی ہوں وقار کو شادی سے پہلے کا، اور یہ پسند میری موت تک جاری رہے گی۔ وقار ہی میرے دل کو بھاتا ہے۔ کچھ عرصے کے بعد زبیر کو پتہ لگا ہے کہ بی بی نے نکاح کر لیا ہے وقار سے۔ اب نکاح پر نکاح ہوتا ہے، سوالیہ نشان۔ پشاور آتا ہے اتوار کی صبح۔ زبیر، وقار اور فاطمہ دونوں بائک پر بیٹھ کر جا رہے ہیں ناشتہ کرنے کے لیے۔ صبح کے ٹائم زبیر آیا ایک نامعلوم شخص کے ساتھ اور آ کر سیدھی فائرنگ کر دی، گولیاں ماری، فاطمہ کو بھی اور وقار کو بھی، دونوں کو گولیاں لگیں، دونوں زمین پر ڈھیر اور وہیں پر بائک بھی ڈھیر۔ تھانہ قبولہ ہے جی، جہاں پر یہ پرچہ درج ہوا ہے، جس کے مدعی جو ہیں وہ ظاہر ہے فاطمہ کی فیملی بنی کیونکہ ان کی لڑکی قتل ہو گئی۔ اب اس پرچے میں جو نامزد ملزمان لکھے گئے وہ دو لکھے گئے، ایک زبیر، دوسرا شاہد۔ شاہد جو ہے وہ زبیر کا بھائی ہے۔ وہ نامعلوم شخص جس کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ زبیر کے ساتھ ایک نامعلوم شخص آیا تھا، فیملی یہ کہتی ہے کہ یہ شاہد تھا، یعنی زبیر کا بھائی تھا۔ پولیس اب اس کیس پر تفتیش کر رہی ہے۔ فاطمہ کے گھر والے کہتے ہیں کہ ہماری لڑکی طلاق لے چکی تھی، ہم نے کوئی نکاح پر نکاح نہیں کیا۔ زبیر کہتا ہے میں نے طلاق دی نہیں، طلاق کہاں سے لے لی؟ وہ مجھے کوئی نوٹس نہیں آیا، اگر کھلا بھی لے لی ہے تو میرے نکاح میں تھی فاطمہ، تو یہ تو اس نے نکاح پہ نکاح کیا۔ اب دونوں فیملیز کا یہ جھگڑا ہے، یہاں تک ہے یہ کیس اور یہ خبر۔ اب یہاں سے میں اپنا ذاتی اوپینین اس میں شامل کرتی ہوں۔ نکاح کو بنا لیا ہے کھیل اور تماشا۔ نکاح کی جب ہم بات کرتے ہیں، مجھے بڑی اچھے طریقے سے یاد ہے، نکاح ہو جاتا تھا تو لڑکی کی آنکھیں جھک جاتی تھیں اور شوہر صحیح ٹھیکیدار بن کے اس کا محافظ بنتا تھا۔ آج کل کیا ہوتا ہے، یہ نکاح یہ طلاق، یہ نکاح یہ طلاق، یہ نکاح یہ فضول حرکتیں۔ نکاح کو سمجھتے ہی کوئی کچھ نہیں بھائی۔ نکاح میں بڑی پاور ہے، بڑی طاقت ہے، اور نکاح کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک غیر لڑکی آپ کے اوپر اسلام نے حلال کر دی ہے، شرع نے حلال کر دی ہے، اور پھر آپ اس کے محافظ ہیں۔ اس کا نان و نفقہ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ نے پورا کرنا ہے، آپ کی ذمہ داری ہے۔ ایون یہاں تک کہا جاتا ہے کہ لڑکی اگر کماتی بھی ہے، نکاح کا میں آپ کو ایک پوائنٹ بتا دیتی ہوں، لڑکی اگر کماتی بھی ہے تو بھی اس کی ذمہ داری شوہر پوری کرے گا۔ نکاح میں اتنی پاور ہے، عورت کو بڑا سکون دیا گیا ہے نکاح میں، لیکن یہاں پہ کیا ہوتا ہے، یہ نکاح پڑھایا، یہ پچھلا یاد آ جاتا ہے۔ توبہ، میری لینگویج، میرے ورڈز سخت ضرور ہیں لیکن ہیں حقیقت کے۔ نکاح کریں تو اسے نبھائیں، اور اگر کوئی اور معاملہ ہے، کہیں اور آپ کی پسند ہے، کوئی اور ایشو ہے، تو اپنے والدین کو شادی سے پہلے ایک دفعہ بتا دیں کہ مجھے یہ لڑکا پسند ہے، میں نے اس سے شادی کرنی ہے، کوئی حرج نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے، آپ کو دین نے، اسلام نے اس کا حق دیا ہے۔ یہ حق آپ کو نہیں دیا کہ اس کی شوہر کی زندگی برباد کر کے پرانے سابقہ عاشق کے ساتھ بھاگ جاؤ، یہ حق نہیں دیا۔ یہ حق دیا ہے کہ مجھے یہ لڑکا پسند ہے، میں نے ادھر شادی کرنی ہے۔ آپ کا رائٹ ہے، آپ لے سکتے ہیں۔ تھینک یو۔